बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रमज़ान आने से पहले दुरूद पाक पढ़ने वालों को क्या ख़ास अता होता है। रमज़ान आने से पहले अगर कोई शख्स कसरत से दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे तो अल्लाह ताला उसके नसीब में ऐसी बरकतें लिख देते हैं जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। क्या आप उन खुश नसीब लोगों में शामिल हैं या बनना चाहते हैं? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे रमज़ान से पहले दुरूद पाक पढ़ने वालों की फजीलत, उसके रूहानी और दुनियावी फ़ायदे, बुज़ुर्गों के हैरान कुन वाक़यात और वो ख़ास अता जो हर किसी को नसीब नहीं होती। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आखिर में आपको एक ऐसा आसान वजीफ़ा बताऊंगी जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। चलिए शुरू करते हैं। रमज़ान की तैयारी क्यों ज़रूरी है। रमज़ान अचानक नहीं आता, ये अल्लाह पाक की तरफ से एक ख़ास मेहमान है जिसे हम किसी मुअज़्ज़िज़ मेहमान के आने से पहले घर साफ़ करते हैं। वैसे ही मोमिन को चाहिए कि वो अपने दिल को साफ़ करे, और दिल की सफाई का सबसे मौसर ज़रिया क्या है? दुरूद पाक। क्योंकि दुरूद पाक दिल को नरम करता है, गुनाहों को मिटाता है और रहमत को खींच कर लाता है। दुरूद पाक की असल ताकत क्या है? दुरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का इजहार है। जब बंदा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह माफ़ करता है, 10 दर्जात बुलंद करता है। अब सोचिए ज़रा, अगर कोई शख्स रमज़ान से पहले 100, 300 या 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे तो रमज़ान तक उसकी रूहानी हालत कैसी हो जाएगी। वो आम लोगों जैसा नहीं रहता। रमज़ान से पहले दुरूद पाक पढ़ने वालों को क्या ख़ास अता होता है। अब आते हैं असल सवाल की तरफ। रमज़ान से पहले दुरूद पाक पढ़ने वालों को क्या ख़ास अता होती है? दिल की सफाई। ऐसा शख्स रमज़ान में दाखिल होते ही खुशू खुजू महसूस करता है, इबादत में लुत्फ़ आता है। जहाँ लोग थक जाते हैं वहाँ दुरूद पाक पढ़ने वाला शख्स इबादत में मज़ा महसूस करता है। दुआओं की कबूलियत दुरूद दुआ की कुंजी है। जिस दुआ के शुरू और आखिर में दुरूद हो वो रद्द नहीं होती, रिज़्क में बरकत आती है। बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि दुरूद पाक रिज़्क के दरवाज़े खोल देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत अता होती है और सबसे बड़ी अता यही है। क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होना, क्या इससे बड़ी कामयाबी कोई हो सकती है? एक बुज़ुर्ग थे, रमज़ान से पहले पूरा शबान दुरूद पाक में गुजारते थे। लोगों ने पूछा, आप इतनी तैयारी क्यों करते हैं? फरमाया, मैं चाहता हूँ कि जब रमज़ान आए तो मेरा दिल पहले से रोशन हो। और वाकई उनकी दुआएं फ़ौरन कबूल होती थी। ये कोई जादू नहीं था, ये दुरूद पाक की बरकत थी। अगर आप चाहते हैं कि रमज़ान बाबरकत हो, दुआएं कबूल हों, घर में सुकून आए, तो आज से ये अमल शुरू करें। रोज़ाना फजर के बाद 100 मरतबा दुरूद इब्राहीमी पढ़ें। मगरिब के बाद 300 मरतबा दुरूद शरीफ कोई सा भी पढ़ लें। सोने से पहले 11 मरतबा सिर्फ 30 दिन करें। फिर खुद अपनी ज़िंदगी में फ़र्क देखें। दुरूद पाक। सोचिए ज़रा, रमज़ान आने वाला है और हम में से कितने लोग जो अभी तक गफलत में हैं। इतने लोग हैं जो कहते हैं अभी वक्त है, रमज़ान आएगा तो देखेंगे। लेकिन क्या ज़मानत कि हम रमज़ान तक पहुंच भी पाएंगे? कितने लोग पिछले रमज़ान हमारे साथ थे और आज वो कब्रों में सो रहे हैं। जब इंसान कब्र में जाता है तो उसके साथ न माल जाता है न औलाद, सिर्फ अमाल जाते हैं। सोचिए, अगर किसी के नामा अमाल में कसरत से दुरूद पाक लिखा हो, जब सवाल होंगे, जब अंधेरा होगा, जब तन्हाई होगी, तो वही दुरूद नूर बन जाएगा। क्योंकि दुरूद पाक सिर्फ अल्फाज नहीं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ है, और जिसका ताल्लुक़ आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाए वो कभी तन्हा नहीं रहता।
رمضان کی پہلی رات کا منظر ذرا تصور کیجئے۔ رمضان کی پہلی رات ہے، ایک شخص ہے جس نے شعبان سے درود پاک پڑھنا شروع کر دیا تھا۔ اس کا دل پہلے سے نرم ہے، اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں، وہ تراویح میں کھڑا ہے اور ہر آیت اس کے دل پر اثر کر رہی ہے۔ اور ایک شخص ہے جس نے کوئی تیاری نہیں کی، اس کے لیے رمضان بھی ایک معمول بن کر رہ جاتا ہے۔ فرق کیا تھا؟ تیاری کا، اور تیاری کا سب سے آسان راستہ درود پاک ہے۔ درود پاک محبت کی نشانی ہے۔ سوچئے اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا ہے تو وہ اس کا نام بار بار لیتا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، تو کیا ہم نے ان پر درود بھیجا؟ درود دراصل محبت کا ثبوت ہے، اور اللہ پاک کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجنا اتنا پسند ہے کہ جو بندہ ایک بار درود پاک پڑھتا ہے، اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ تو جو بندہ رمضان سے پہلے ہزاروں بار درود پاک پڑھ لے، سوچئے اس پر کتنی رحمتیں برس رہی ہوں گی۔ بزرگ فرماتے ہیں درود تقدیر بدل دیتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو پریشان ہیں، رزق کی تنگی، گھر میں جھگڑے، دل میں بے سکونی، آپ نے سب کچھ آزما لیا، لیکن کیا درود پاک کو اپنا معمول بنایا؟ درود پاک رحمت کو کھینچتا ہے۔ جب رحمت آتی ہے تو مشکلات خود بخود آسان ہو جاتی ہیں۔ قیامت کا دن سب سے اہم بات سن لیجئے۔ قیامت کا دن سورج سروں پر ہوگا، لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، ہر شخص پریشان ہوگا، اور اعلان ہوگا سب سے زیادہ قریب کون ہوگا؟ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوگا، وہ جو سب سے زیادہ درود پاک پڑھنے والا ہوگا۔ کیا ہم نہیں جانتے کہ اس دن ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہو؟ اگر چاہتے ہیں تو آج سے، اسی لمحے سے درود کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ خاص پیغام نوجوانوں کے لیے۔ میرے نوجوان بھائیوں اور بہنوں، شیطان سب سے زیادہ نوجوان کو گمراہ کرتا ہے، لیکن اگر نوجوان درود پاک کو اپنا ہتھیار بنا لے تو وہ گناہوں سے بچ جاتا ہے، دل پاک ہو جاتا ہے، سوچ پاک ہو جاتی ہے، کیونکہ جس زبان پر درود پاک ہو وہ زبان گناہ میں کم پڑتی ہے۔ دوستو، ہو سکتا ہے یہ ہمارا آخری رمضان ہو سکتا ہے اگلے سال ہم اس دنیا میں نہ ہوں، تو کیوں نہ اس رمضان کو خاص بنا لیں۔ آج نیت کریں کہ رمضان آنے سے پہلے کم از کم روزانہ 100 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں گے۔ چلتے پھرتے، کام کرتے ہوئے، گاڑی میں، سونے سے پہلے درود پاک کو اپنا ساتھی بنا لیں۔ آئیے سب مل کر نیت کریں، یا اللہ ہمیں درود پاک کی عادت عطا فرما، ہمیں رمضان سے پہلے اپنے دلوں کو صاف کرنے کی توفیق دیں، اور قیامت کے دن اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب نصیب فرما۔ سوچئے اگر رمضان آ گیا اور ہم نے تیاری نہ کی، اگر یہ ہمارا آخری رمضان ہو، دوستو ہم وقت کم ہے، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ آج ہی نیت کریں کہ رمضان آنے سے پہلے ہم درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ اگر آپ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو درود پاک کی کثرت شروع کریں۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ بہار کا موسم، رمضان پاک بہار کا موسم ہے، عبادت ہی عبادت کریں۔ کوشش کریں کہ آپ تمام وہ گناہ چھوڑ دیں جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دوری کا باعث بنے۔ یہ رمضان ایسی تیاری کریں کہ یہ رمضان ایسے گزرے جیسے رمضان کا حق ہے۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، تمام پریشان زدہ کی پریشانیاں دور فرمائے، تمام غم زدہ کے غم دور فرمائے، اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔